अस्सलामु अलैकुम रीडर्स। मुकम्मल नावल। अंधेरी रात का वक्त था। वो अपने कमरे में बेड पर लेटी बेचैन थी। एक डर था जो उसके रगों पे में सरायत कर गया था, और ये डर हर रात उसे सुकून की नींद सोने नहीं देता था। कुछ ही देर गुजरी जब कमरे के दरवाजे के पास आहट सुनाई दी और वो अंदर तक खौफ से कांप पड़ी थी। कुछ पल गुजरे, दरवाज़ा खुला, फिर दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आई और उसका दिल चाहा वो यहाँ से कहीं गायब हो जाए। उसने सख्ती से आंखें मींचकर खुदा से अपनी मौत की दुआ की। ना उसे मौत आती थी, ना सुकून नसीब होता था। आखिर क्यों वो इस दर पर पड़ी थी? अब वो शैतान उसकी तरफ बढ़ रहा था और वो खौफजदा होती बस अल्लाह पाक से मौत की दुआएं मांग रही थी। कुछ ही देर बाद वो उसके पास पहुंच चुका था। अगले ही लम्हे उसका चेहरा दबोचे वो उसके कान के पास झुकते गुड़ाया। तुम्हें क्या लगा था तुम मुझसे बच जाओगी? उसके गलाजट में लिपटे अल्फाज उसके कानों में पड़े। वो अंदर तक खौफ से कांप पड़ी। प्लीज़ मुझसे दूर रहो, उसने तड़पते हुए फरियाद की थी कि मुकाबिल कहका लगा उठा। तुम जैसी नाजुक कली मुझे खुद अपनी जानिब मुतवज्जे करती है। वो गलाजत बकते हुए उसकी गर्दन पर अपनी उंगली ट्रेस कर रहा था और उसका लिम्स जिस्म में आग की तरह भड़कता महसूस हो रहा था। वो बेबसी से नफ़ी में सर हिला रही थी, लेकिन वो उसके गले पर पूरी शिद्दत से झुका था। वो सिसकने लगी, लेकिन उस शख्स को उस पर कोई रहम नहीं आया। अगर आज के बाद तुमने मुझसे बचने की कोई कोशिश की तो याद रखना तुम्हारा जीना हराम कर दूंगा। कितनी ही देर वो अपनी हवस उसके गले और गर्दन पर निछावर करने के बाद सख्ती से कहते हुए कमरे से बाहर निकल गया। उसके जाने के बाद उस मासूम बेगुनाह को सांस लेने में तकलीफ होने लगी। वो एक झटके से बेड से उठी। उसने सख्ती से अपने गले पर हाथ फेरते उस लिम्स को दूर करने की कोशिश की, लेकिन तकलीफ मज़ीद बढ़ती जा रही थी। वो अपना गला मुसलसल मसल रही थी, लेकिन वो गंदा लम्स उसके जिस्म से जुदा नहीं हो रहा था। या अल्लाह पाक मुझे मौत दे दे। वो वहीं ज़मीन पर घुटनों के बल बैठी थी और सिसक सिसक कर रो पड़ी थी। उसका तो इस दुनिया में कोई था भी नहीं जिससे वो फरियाद कर लेती। वो किसी को भी ये बता नहीं सकती थी कि इस घर में एक दरिंदा उस पर अपनी गंदी नज़रें गाड़े बैठा है। लाहौर शहर पर एक खूबसूरत सुबह उतर चुकी थी। ये लाहौर शहर के एक मुतवसत मगर खूबसूरत तबके का मंजर था, जहाँ पर बहुत खूबसूरत मगर बहुत ज़्यादा महंगे तो नहीं कह सकते, एक दरमियाने तबके की कोठियाँ और बंगले मौजूद थे। उनमें से एक बंगले के बाहर लुकमान हाउस लिखा था। अगर हम इस लुकमान हाउस में झांक कर देखें तो हर तरफ अफरा तफरी मची हुई थी। राइमा जल्दी से सीढ़ियाँ फलांगती हुई नीचे आ रही थी। नादिया बेगम ने उसे गुस्से से देखा। ये क्या तुम हर वक्त सीढ़ियाँ फलांगती रहती हो? सुकून से चल लिया करो। वो माँ की बात पर खुज्जल होती जल्दी से डाइनिंग टेबल पर बैठ चुकी थी। उसके पीछे ही आशिर भी सीढ़ियाँ उतरता नीचे आया। वो भी डाइनिंग टेबल पर बैठ गया। नहीं बरखुरदार, ये तुम बता ही दो कि तुम दोनों ने क्या कसम खा रखी है कि सलाम दुआ का कोई रवाज नहीं रखना। आबिद लुकमान साहब अपने दोनों बच्चों को देखते हुए कुछ गुस्से से कह रहे थे। दोनों ने एक साथ कानों को हाथ लगाया। सॉरी डैड, हम लेट हो रहे हैं, फिर बात करेंगे। वो दोनों इतना कहते साथ जल्दी से नाश्ता ख़त्म करते अपने अपने कामों के लिए निकल गए। आबिद लुकमान के दो बच्चे थे, आशिर और बेटी राइमा। आशिर एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब करता था और राइमा कॉलेज के बाद अब यूनिवर्सिटी पढ़ती थी। नादिया बेगम बस नफ़ी में सर हिलाती रह गई। हादिया, हादिया ज़रा मेरी चाय तो लेकर आना। उन्होंने किचन में काम करती हादिया को मुखातिब किया। अभी लाई पुप्पो। हादिया ने किचन से ही आवाज़ लगाई और 2 ही मिनट बाद वो हाथों में ट्रे पकड़े किचन से निकलती नजर आई। 20 साल हादिया जुल्फ़कार खूबसूरती की मिसाल थी। उसकी नीली कांच जैसी आंखें, उसके गुलाबी लब, खूबसूरत भड़े भड़े गाल, सफ़ेद दूधिया चेहरा, वो बहुत खूबसूरत थी। स्काई ब्लू कलर के सादे से कुर्ते शलवार में मलबूस वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। एक बार तो कोई भी उसके हुस्न का गरविदा हो सकता था। उसने एक कप फुफ्फो के सामने रखा, दूसरा कप उसने अपने फुफ्फा आबिद साहब के सामने रखा, और इससे पहले वो वापस किचन में गायब होती, नादिया फुफ्फो की आवाज़ ने उसके कदम रोक दिए। सुनो। वो पलटी। जी फुफ्फो, उसने अदब से मुखातिब किया था, लेकिन फिर भी वो यहाँ से बस जल्द से जल्द भाग जाना चाहती थी।
آج نجمہ آپا اور ان کا بیٹا ساڑم لندن سے واپس آ رہے ہیں۔ وہ ہمیشہ کے لیے اب پاکستان شفٹ ہونے والے ہیں۔ ان کا گھر رینوویٹ ہونے میں تو کچھ وقت لگے گا، اس لیے میں نے آپا سے کہہ دیا ہے کہ ہمارا اتنا بڑا گھر ہے ماشاء اللہ سے، وہ یہاں رہ سکتی ہیں، تو تمہیں آج ان کے لیے اسپیشل کھانے کا انتظام کرنا ہے۔ کسی قسم کی کوئی بھی چیز کمی نہیں ہونی چاہیے۔ مجھے کسی قسم کی شکایت کا موقع مت دینا، اور ویسے بھی میں سوچ رہی ہوں کہ جیسے ہی آپ آئیں گی میں ان سے ساڑم اور رائمہ کے رشتے کی بات کروں گی۔ ماشاء اللہ سے ساڑم کی جاب بھی اتنی اچھی ہے، اور آپا بتا رہی تھیں کہ وہ اپنا سارا بزنس پاکستان میں ہی شفٹ کرنے والا ہے، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ وہ اپنے آبائی وطن میں رہے، اسے پاکستان سے بہت محبت ہے۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ وہ ہمیشہ کے لیے پاکستان میں ہی شفٹ ہونے والے ہیں۔ میری بیٹی کے تو واڑے نیاڑے ہو جائیں گے۔ نادیہ بیگم کے لہجے میں بیٹی کے لیے محبت تھی۔ جی ٹھیک ہے پھپھو، کوئی کمی نہیں ہوگی، آپ بے فکر رہیں۔ وہ ان کا دلاسا دیتے ہوئے واپس کچن میں بھاگ گئی۔ نجمہ بیگم اور نادیہ بیگم دونوں بہنیں تھیں۔ ان کا اکلوتا بھائی تھا۔ چند سال پہلے ان کے بھائی کا ایک حادثے میں انتقال ہو گیا تھا۔ بیوی تو ان کی بیٹی کو جنم دیتے ہوئے ہی چل بسی۔ ہادیہ کا اس دنیا میں کوئی نہیں رہا تھا، اس لیے نادیہ بیگم اسے اپنے ساتھ اپنے گھر لے آئیں۔ نجمہ بیگم تو شادی کے بعد سے ہی آؤٹ آف کنٹری رہتی تھی۔ ان کا ایک ہی بیٹا تھا، 28 سالہ ساڑم، خوبصورتی کی مثال۔ وہ مکمل مردانہ وجاہت کا شاہکار تھا، اس لیے پھپھو چاہتی تھی کہ ان کی بیٹی رائمہ کی شادی وہاں ہو جائے۔ نادیہ نے بس انٹر کیا تھا، اس کے بعد پھپھو نے اسے پڑھنے کی اجازت نہ دی۔ پھپھو کا کہنا تھا کہ بھائی میں اس سے زیادہ تمہاری ذمہ داری نہیں اٹھا سکتی، تم بھی گھر کے کام کاج سیکھو، کل کو میں نے تمہیں اگلے گھر میں بھیجنا ہے۔ ان کی اپنی بیٹی تو سارا دن یونیورسٹی جا کر پڑھتی تھی، لیکن ہادیہ کو اتنا موقع نہیں دیا گیا تھا۔ ہادیہ بھی اللہ کی رضا میں راضی گھر کے سارے کام کرتی تھی، اور گزرے 2 سالوں میں اس نے سارے کام ہی سیکھ لیے تھے اور کچن میں موجود تھی، اور ملازمہ کے ساتھ مل کر وہ سارے کھانے کی تیاری کر رہی تھی۔ اس نے تقریباً 5 سے 7 الگ الگ ڈشیز بنائی تھیں جو نجمہ پھپھو کو پسند تھی، اور جیسا کہ نادیہ پھپھو نے حکم دیا تھا کہ یہ بھی چیز ہونی چاہیے وہ بھی چیز ہونی چاہیے، اس لیے اس نے ہر چیز ہی تیار کر دی تھی۔ 1 بجے کے قریب سارا کھانا بن گیا تھا۔ 2 بجے وہ لوگ لقمان ہاؤس میں داخل ہوئے تھے۔ عاشر اور رائمہ بھی اپنے اپنے کاموں میں سے واپس آ گئے تھے، یا شاید پھر پھپھو نے انہیں فون کیے بلا لیا تھا، کیونکہ پھپھو چاہتی تھی کہ ان کا امپریشن اچھا پڑے، اور رائمہ تو بس ٹکر ٹکر ساڑم کو دیکھ رہی تھی۔ وہ بہت خوبصورت اور سلجھا ہوا نوجوان تھا۔ اس کی چمکتی ہیرے جیسی ہیزل آنکھیں تھیں، انابی لب مسکراہٹ میں ڈھلے تھے، ہلکی سی بیئرڈ، کسرتی سینہ، مضبوط بازو۔ وہ ایک نہایت ہینڈسم اور پرکشش مرد تھا، بالکل ویسے جیسے کہانیوں میں شہزادے ہوتے ہیں۔ وہ سب باتوں میں مصروف تھے۔ پھر نادیہ پھپھو نے سب کو مخاطب کیا۔ میرے خیال سے سب کو اب کھانا بھی کھانا چاہیے۔ ان کی بات سنتے سب مسکرا پڑے۔ ہادیہ نے جلدی سے ملازمہ کے ساتھ ملتے کھانا ٹیبل پر لگایا۔ اس سے پہلے وہ چائے بنانے کی غرض سے کچن میں جاتی، ساڑم نے اسے پکارا، تم بھی ہمارے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاؤ۔ اس کی بات پر وہ ایک دم متذبذب کا شکار ہوئی۔ اس نے پریشانی سے پھپھو کو دیکھا۔ اس سے پہلے نادیہ پھپھو اسے ٹوکتی یا منع کرتی، نجمہ پھپھو کی بات پر وہ ایک دم خاموش ہو گئی۔ ہاں بالکل ہادیہ، ادھر آؤ میری جان، تم کیا ہر وقت کاموں میں لگی پڑی ہو؟ ملازمہ ہے وہ کر لیں گی، تم میرے پاس بیٹھو۔ پھپھو کی بات سنتے اس نے اس بات میں سر ہلایا اور کرسی کھینچتے ہوئے وہیں ان کے پاس بیٹھ گئی۔ ساڑم بھی مسکرا پڑا تھا۔ اس نے ایک نظر رائمہ کو دیکھا جس نے کافی اسٹائلش سے کپڑے پہن رکھے تھے۔ اس کی دوسری نظر ہادیہ پر پڑی جس نے بہت سادہ سا سوٹ پہن رکھا تھا۔ اسے ہادیہ زیادہ اچھی لگی تھی، ویل مینرڈ، سمجھدار لڑکی، سلجھی ہوئی، سوبر، جو زیادہ بولتی بھی نہیں تھی۔ اب نجمہ پھپھو اس سے اس کی مصروفیات پوچھ رہی تھی اور وہ ان کا جواب دے رہی تھی۔ اس کے بات کرنے کا انداز بہت اچھا تھا۔ نادیہ پھپھو نے دیکھا کہ وہ یکٹک ہادیہ کو دیکھ رہا ہے، اس لیے انہوں نے ساڑم کا دھیان اپنی جانب متوجہ کروایا۔ اچھا ساڑم، میں سوچ رہی ہوں کہ اوپر والا جو کمرہ ہے وہ تم رکھ لو، وہاں کا ویو بہت اچھا ہے۔ وہ کمرہ سب سے زیادہ بڑا اور کھلا اور ہوادار ہے۔ ان کی بات سنتے اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ ٹھیک ہے خالہ، کوئی بھی روم دے دیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ وہ نرم سی مسکراہٹ کے سنگ بولا کہ نادیہ بیگم بھی مسکرا پڑی۔ ہاں ساتھ ہی رائمہ کا کمرہ ہے، تم دونوں ایک ساتھ بیٹھ کر اپنے فیوریٹ ٹاپکس پر باتیں بھی کر سکتے ہو، اور مجھے امید ہے تمہیں رائمہ کی کمپنی اچھی لگے گی۔ نادیہ بیگم کی بات پر اس نے اس بات میں سر ہلایا تھا، لیکن اس کی نگاہیں بار بار ہادیہ کے چہرے کا طواف کر رہی تھیں۔ بے شک رائمہ بھی خوبصورت تھی، لیکن کوئی کشش تھی جو اسے ہادیہ کی جانب بار بار دیکھنے کے لیے مجبور کر رہی تھی۔
ٹھیک ہے پھر میں ملازمہ سے کہہ کر تمہارا سارا سامان سیٹ کروا دیتی ہوں۔ خالہ کی بات سنتے اس نے نفی میں سر ہلایا تھا۔ نہیں نہیں، یہ مت کیجیے گا، مجھے اپنی چیزیں خود سیٹ کرنے کی عادت ہے، پھر مجھے چیزیں ملتی ہی نہیں، اس لیے میں خود کر لوں گا۔ وہ گھبرا گیا تو نادیہ بیگم ہنس پڑی۔ اچھا بھائی ٹھیک ہے۔ کھانا خوشگوار ماحول میں کھایا گیا۔ اس کے بعد سارے اپنے اپنے کاموں میں آرام کی غرض سے چلے گئے۔ وہ جو کچن میں برتن دھو رہی تھی، پھوپھو کی آواز پر پلٹی۔ تم ذرا یہ سارے کام ختم کرنے کے بعد میرے کمرے میں آنا۔ پھوپھو کافی سنجیدہ لگ رہی تھی کہ ہادیہ کچھ پریشان ہوئی۔ جی ٹھیک ہے پھوپھو، لیکن اس نے اپنے ڈر کو اندر ہی اندر دبائے بظاہر نارمل لہجے میں کہا۔ تو نادیہ پھوپھو پلٹ گئی۔ وہ سارے کام ختم کرنے کے بعد سارا کچن سمیٹ رہی تھی جب اچانک ہی کچن میں عاشر داخل ہوا۔ وہ بہت گہری نظروں سے ہادیہ کو دیکھ رہا تھا اور اچانک ہی ہادیہ کے جسم میں سنسناہٹ اتر گئی اور وہ واپس پلٹی تو پیچھے ہی عاشر کھڑا تھا۔ آپ کو کیا چاہیے تھا عاشر بھائی؟ وہ اپنے ڈر کو قابو کرتے ہوئے بولی تو عاشر بھی جیسے ہوش میں آیا۔ کچھ نہیں، میں تو بس پانی پینے آیا تھا۔ ہادیہ نے اپنے دل پر ہاتھ رکھا جو خوف کے مارے تیز تیز دھڑک رہا تھا۔ جی میں دیتی ہوں۔ وہ جلدی سے کچن میں موجود فریج کی جانب بھاگی اور جلدی سے اس نے بوتل نکال کر پانی گلاس میں ڈالا۔ تم اتنی پریشان کیوں ہو گئی؟ عاشر اس کے پاس آتا معنی خیزی سے بولا تھا کہ ہادیہ مزید سہم گئی۔ نہیں ایسی تو کوئی بات نہیں۔ اس نے جلدی سے بھاگنا چاہا تھا لیکن عاشر کی گہری نظریں اسے پریشان کر رہی تھیں۔ یہ کیا تم ہر وقت ہی ماسی بن کر گھومتی ہو؟ اس گھر کی بیٹی ہو، کوئی اچھے اور ڈھنگ کے کپڑے پہن لیا کرو۔ وہ جیسے کمپلیمنٹ پاس کر رہا تھا اور بمشکل ہادیہ نے اس بات میں سر ہلایا۔ جی ٹھیک ہے، اتنا کہتے جلدی سے پھوپھو کی بات سننے کے لیے وہ وہاں سے نکل آئی۔ وہ دروازہ کھٹکھٹاتی ہوئی پھوپھو کے کمرے میں داخل ہوئی۔ میں اندر آ جاؤں پھوپھو؟ اس نے اجازت مانگی اور پھوپھو جو بیڈ پر بیٹھی اپنے موبائل میں کچھ دیکھ رہی تھی، ہادیہ کی آواز پر چہرہ اٹھائی اسے دیکھا، پھر اس بات میں سر ہلایا۔ ہادیہ کمرے میں داخل ہوئی تو اس کے سامنے ہی وہ صوفے پر آ کر بیٹھ گئی۔ آپ نے مجھے بلایا تھا؟ نادیہ پھوپھو نے اس بات میں سر ہلایا۔ ہاں، مجھے تم سے کچھ ضروری بات کرنی تھی۔ ان کے چہرے پر چھائی سنجیدگی نہ جانے کیوں لیکن ہادیہ کو پریشان کر رہی تھی۔ دیکھو ہادیہ، تم اچھے سے جانتی ہو کہ میں نے تمہیں ساری زندگی ماں بن کر پالا ہے۔ ان کے لہجے میں غصہ نہیں تھا لیکن پھر بھی سختی تھی۔ ہادیہ نے اس بات میں سر ہلایا۔ یہ بات میں جانتی ہوں پھوپھو، اس نے بھی عاجزی سے بتایا تھا، تو اس لیے میں چاہتی ہوں کہ تم میری بیٹی کی خوشی میں کوئی رکاوٹ مت بنو۔ یہ میرا احسان سمجھنا کہ میں نے تمہیں ساری زندگی پالا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ ساڑم اور آئمہ کی شادی ہو۔ امید ہے تم درمیان میں نہیں آؤ گی۔ پھوپھو نے صاف گوئی سے کام لیا تھا۔ وہ کیا کہنا چاہتی تھی ہادیہ بالکل بھی سمجھ نہ سکی۔ آئی ایم سوری پھوپھو، لیکن مجھے آپ کی بات سمجھ نہیں آئی، میں کیوں درمیان میں آنے لگی؟ وہ حیران اور پریشان ہوئی تھی۔ دیکھو ہادیہ، میں تفصیلات میں نہیں جانا چاہتی، تمہیں ایک اشارہ دے دیا ہے، اب تم خود سمجھدار ہو، بس مجھے یہی کہنا تھا۔ پھوپھو کی آدھی ادھوری باتیں اس کے سر سے گزر رہی تھیں لیکن وہ پھر بھی سر اس بات میں ہلاتے ہوئے کمرے سے باہر نکل آئی۔ پھوپھو کی بات بالکل بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی، آخر وہ کیوں ساڑم اور آئمہ کے بیچ آنے لگی؟ ان کا ان دونوں سے کیا واسطہ؟ اس کے لیے ساڑم بالکل ایک اجنبی تھا، ایک غیر تھا، سوائے اس کے کزن کے کوئی اور رشتہ نہیں تھا ان دونوں کے درمیان، بس ایک رسمی سی بات ہوئی تھی، ملاقات ہوئی تھی، اس کے علاوہ اس نے ساڑم پر زیادہ دھیان بھی نہیں دیا تھا۔ آدھی رات کا وقت تھا۔ ساڑم کی جب آنکھ کھلی اس نے دیکھا سائیڈ ٹیبل پر جگ خالی پڑا تھا، شاید ملازمہ پانی رکھنا بھول گئی۔ وہ جگ پکڑتے ہوئے نفی میں سر ہلاتا کمرے سے باہر نکل آیا۔ وہ کچن سے جگ بھر کر واپس سیڑھیوں کی طرف بڑھنے لگا جب اس نے کسی کا سایہ دیکھا، کوئی لاؤنج سے گزرتا ہوا دوسرے کمرے میں جا رہا تھا۔ ساڑم جیسے چکنا ہوتا اس کے پیچھے پہنچا۔ کون ہے وہاں؟ اس نے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کچھ اونچے لہجے میں پوچھا۔ اگلے ہی پل وہ سایہ غائب ہو گیا۔ ساڑم جیسے حیران ہوا تھا، کچھ دیر پہلے ہی تو اس نے کسی سائی کو دیکھا تھا۔ میں نے پوچھا کون ہے یہاں؟ اس بار ساڑم نے کچھ اونچی آواز میں پوچھا لیکن دوسری طرف کوئی حرکت، کوئی آواز نہیں آئی۔ ساڑم کتنی ہی دیر وہاں کھڑا آس پاس جائزہ لیتا رہا لیکن کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ سر جھٹکتا ہوا اپنے کمرے میں چل پڑا۔ اس کے جانے کے بعد ایک سایہ کھڑکی کے پاس موجود پردے کی اوٹ سے باہر نکلا اور اس نے غصے سے ساڑم کو دیکھا تھا۔ آج کا پلان تو تباہ ہو گیا۔ لاہور شہر پر ایک خوبصورت صبح کا آغاز ہو چکا تھا۔ وہ اس وقت اپنی ماں کے سامنے بیٹھا تھا۔ آپ ایسے کیوں دیکھ رہی ہیں ماما؟ وہ حیرانی سے نجمہ بیگم کو دیکھ رہا تھا۔ میں کچھ سوچ رہی ہوں۔ وہ اس کے کمرے میں اس کے سامنے صوفے پر بیٹھی تھی
او میری ڈیئر پیاری ماما، آپ تو ہر وقت کچھ نہ کچھ سوچتی ہی رہتی ہیں، اس میں نیا کیا ہے؟ اس نے بات کو مذاق کا رخ دیا تھا۔ بس کرو ساریم، تم جانتے ہو کہ میں تمہاری شادی کے معاملے میں بہت سیریس ہوں۔ اب یہ بتاؤ کہ تم شادی کس سے کرو گے؟ تمہیں کون زیادہ پسند ہے، رائمہ یا ہادیہ؟ ماں کی بات پر وہ حیران ہوا تھا۔ ماما پلیز، میں شادی نہیں کرنا چاہتا۔ وہ اس ٹاپک سے بیزار ہوتا ماں کو منع کر چکا تھا، لیکن آج نجمہ بیگم اس کی باتوں میں نہیں آنے والی تھی۔ بس بہت ہو گیا، میں تمہیں صاف صاف کہہ چکی تھی کہ پاکستان جانے کے بعد ہی میں تمہاری شادی کروا دوں گی، اور میں اپنے وعدے کی پکی ہوں۔ میں اس 1 ہفتے کے اندر اندر ہی تمہارا نکاح کرواؤں گی، لڑکی تم دونوں میں سے کوئی ایک پسند کر لو۔ نجمہ بیگم کی بات پر وہ ایک دم خاموش ہو گیا، کچھ سوچنے لگا۔ اچھا، اگر آپ نے میری شادی کروانی ہے تو پھر ہادیہ سے کروا دیں، وہ جیسے سارے تانے بانے بن چکا تھا۔ نجمہ بیگم نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ کیا واقعی تم ہادیہ سے شادی کرنے کے لیے تیار ہو؟ ان کے لہجے میں جانچتی ہوئی نگاہیں تھیں۔ آپ نے ہی تو کہا کہ دونوں میں سے کسی ایک سے شادی کر لو، ویسے بھی آپ کو تو اپنے ہی خاندان میں سے کسی کو بہو بنانا ہے، تو پھر ہادیہ کیوں نہیں؟ وہ آپ کے بھائی کی بیٹی ہے، اور میرے خیال سے وہ رائمہ سے زیادہ مناسب ہے۔ اس کی وضاحت پر بھی پپھو کا دل مطمئن نہیں ہو سکا۔ لیکن رائمہ کیوں نہیں؟ وہ جیسے جاننا چاہتی تھی۔ دیکھیں ماما، رائمہ کا کچھ الگ حساب ہے۔ وہ زندگی کھل کر جینے والی لڑکی ہے، جبکہ ہادیہ ہر طرح کے حالات میں گزارا کر سکتی ہے۔ وہ اسے ایک ہی دن میں پہچان گیا تھا۔ مجھے ایسی لڑکی کا ساتھ چاہیے جو ہر حال میں میرا ساتھ نبھا سکے۔ زندگی میں اتار چڑھاؤ، امیری غریبی آتی رہتی ہے، مجھے وہ لڑکی نہیں چاہیے جو حالات بدلتے ہی خود بھی بدل جائے۔ اس لیے مجھے ہادیہ زیادہ پسند ہے۔ وہ ماں کو وضاحت دے چکا تھا، اور اس بار واقعی نجمہ بیگم مطمئن ہو گئی۔ تو ٹھیک ہے، آج آنے دو عابد کو، میں ان سے بات کرتی ہوں، اور بس اسی جمعے کو تمہارا نکاح ہوگا۔ وہ جیسے تیار بیٹھی تھی تو سارم کے لبوں کو ایک مسکراہٹ نے چھوا۔ ٹھیک ہے، جیسے آپ کو مناسب لگے۔ وہ اندر تک پرسکون تھا، کیونکہ اسے رائمہ سے زیادہ ہادیہ مناسب لگی تھی۔ جس طرح کا وہ خود بے ضرر سا انسان تھا، اسے اپنے لیے بھی ایسی ہی لڑکی چاہیے تھی۔ لیکن جیسے ہی یہ بات لقمان ہاؤس کے مکینوں کو پتہ چلی، ایک طوفان ہی تو آ گیا۔ کیا؟ مجھے تو لگا تھا کہ شاید سارم میری رائمہ کو چنے گا، نادیہ بیگم نے مصنوعی خفگی سے کہا تھا، جبکہ اندر سے ان کا دل پریشان ہوا تھا۔ کس طرح کی باتیں کر رہی ہو نادیہ؟ وہ ہمارے بھائی کی بیٹی ہے۔ اگر میرا بیٹا اس سے شادی کرنا چاہتا ہے تو اس میں حرج ہی کیا ہے؟ اور ماشاءاللہ سے ہماری رائمہ کو کون سا رشتوں کی کمی ہے؟ تم تو یہ دعا کرو کہ اس کے لیے کوئی اچھا سا شخص مل جائے جو ہمارے سارم سے بھی زیادہ اچھا ہو۔ نجمہ بیگم کی بات پر نادیہ بیگم صبر کے کڑوے گھونٹ بھرتی رہ گئیں۔ لیکن آپ نے میرا بہت دل دکھایا ہے آپا، میں تو چاہتی تھی کہ رائمہ کی شادی آپ کے سارم سے ہو، لیکن سارم نے تو میرا مان ہی توڑ دیا۔ ان کی آنکھوں سے بے ساختہ آنسو بہنے لگے۔ نجمہ بیگم نے افسوس سے اسے دیکھا۔ آئے ہائے، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ تم تو اس طرح رو رہی ہو جیسے رائمہ کے لیے سارم آخری لڑکا تھا۔ بس اب تم نکاح کی تیاری کرو اور فکر مت کرو، میں اپنے سرکل میں سے ایک سے بڑھ کر ایک لڑکا اپنی رائمہ کے لیے لے کر آؤں گی۔ ان کی آخری بات سنتے نادیہ بیگم کی آنکھیں چمکی تھی، کیونکہ نجمہ بیگم کا سرکل بہت بڑا اور بہت امیر رئیس خاندانی لوگوں کا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ کہتی ہیں تو میں صبر شکر کر لیتی ہوں۔ نادیہ بیگم نے بھی ہمدردی بٹورنا جاری رکھا۔ جیسے ہی یہ بات گھر کے مردوں کو پتہ چلی تو عاشر اور عابد صاحب دونوں بے چین ہوئے تھے۔ شاید وہ بھی اندر سے یہی چاہتے تھے کہ ان کی بیٹی کی شادی سارم سے ہو، اور جیسے ہی یہ بات رائمہ کو پتہ چلی، اس کے تو تن بدن میں آگ لگ گئی۔ وہ تو سیدھا ہادیہ کے کمرے میں پہنچ گئی۔ تم نے اپنی شکل دیکھی ہے؟ آخر تمہیں ایسا ہے کیا کہ سارم تم سے شادی کرے گا؟ وہ غصے سے پھٹ پڑی تھی۔ میں نے کیا کیا رائمہ آپی؟ وہ حیرانی سے پوچھ رہی تھی۔ اگلے ہی پل رائمہ نے اس کا منہ دبوچا۔ یہ جو تم جیسی لڑکیاں ہوتی ہیں نا، یہ اچھائی کا ناٹک کرنے کے بعد ہر مرد کو اپنی طرف راغب کر لیتی ہیں، لیکن ایک بات یاد رکھنا، تمہارا اور سارم کا کوئی جوڑ نہیں ہے۔ میں تمہیں اس کی زندگی تباہ کرنے نہیں دوں گی۔ سارم صرف مجھ جیسی لڑکی کا ساتھ ڈیزرو کرتا ہے۔ خود ہی اس رشتے سے انکار کر دینا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ سختی اور غصے سے ایک ایک بات کہتی ہوئی کمرے سے باہر نکل گئی، اور ہادیہ حیران پریشان تھی۔ اسے تو بات کا ہی نہیں پتا تھا، تو پھر وہ کیا رائمہ سے بحث کرتی؟ اسے بات کا تو تب پتا چلا جب نجمہ پپھو نے ساری بات اس کے سامنے بیٹھے اسے بتائی۔ بس بیٹا، میں تو چاہتی ہوں تم میری بہو بن جاؤ۔ کیا بنو گی میری بہو؟ وہ امید اور مان سے سوال پوچھ رہی تھی کہ ہادیہ چاہ کر بھی منع نہ کر پائی۔ جیسا آپ کو مناسب لگے پپھو۔ اگر نادیہ پپھو کو اعتراض نہیں تو مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں۔ اس نے ساری بات نادیہ پپھو پر ڈال دی۔ پپھو غصے اور ضبط کے کڑوے گھونٹ بڑھتی رہ گئی، لیکن پھر بھی انہیں امید تھی کہ ان کی رائمہ کے لیے اس سے بہتر اور اچھا رشتہ مل جائے گا، جبکہ وہیں رائمہ انگاروں پر لوٹ پوٹ ہو رہی تھی۔ ہادیہ نے ہا کر دی تھی۔ جہاں نجمہ پپھو اور سارم پرسکون تھے، وہیں ساڑے بے سکون تھے۔ یہ اندھیری رات کا منظر تھا جب اس کے کمرے کا دروازہ ایک دہاڑ کے ساتھ کھلا۔ وہ جو نیند میں تھی ہڑبڑا کر جاگی۔ وہ جانتی تھی کہ تباہی اس کی طرف بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے۔
अगले ही लम्हे वो शख्स तनफन करता उसके सर पर पहुंचा और हादिया का मुंह दबोचा। तुमने सोच भी कैसे लिया कि तुम किसी से भी शादी कर लोगी और मैं ये होने दूंगा? वो शख्स उसके कान के पास झुकते गुड़ाया कि हादिया का सांस रुक गया। प्लीज़ मुझे छोड़ें। वो तड़पती हुई अपना चेहरा आज़ाद करवाने की कोशिश करने लगी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई किसी और से शादी करने की बात करने की? उसका गला सख्ती से पकड़े धारा था हादिया नफ़ी में सर हिला रही थी। एक बात याद रखना, अगर तुमने साड़िम से निकाह किया तो मैं तुम्हें सारे ज़माने में बदनाम कर दूंगा। तुम्हारे इस वजूद पर मैं किसी और का लम्स बर्दाश्त नहीं करूंगा। तुम्हें छूने का सिर्फ मेरा हक है। और एक पल के लिए सोचो, वो शख्स तो 1 मिनट से पहले तुम्हारे गले और जिस्म पर इन निशानों को देखते तुम्हारे मुंह पर तलाक मारेगा और तुम्हारे सारे खानदान में रुसवाई होगी। इसलिए सोच समझ कर ये निकाह करना। वो शख्स अजीब हिज़यानी अंदाज में कहते हुए हादिया के गले पर शिद्दत से एक बाइट करते हुए उसे बेड पर फेंकते कमरे से बाहर निकल गया। और हादिया बेबसी से बेड पर ढह गई और फूट फूट कर रो पड़ी, या अल्लाह पाक, तू ही मुझे इस आजमाइश से बाहर निकाल। वो किसी को भी अपनी कोई तकलीफ़ नहीं बता सकती थी, क्योंकि वो तो पहले ही उन लोगों के दर पर पड़ी थी, और बताती भी तो किसी ने उसकी बात पर यकीन ही नहीं करना था। उनका निकाह जुम्मे को होना तय पाया था। इस वक्त वो बैक गार्डन में बैठी थी। जब साड़िम ने अपने कमरे की बालकनी की खिड़की से उसे नीचे देखा, वो उससे बात करने के लिए नीचे ही आ गया। हादिया उसकी मौजूदगी से बेखबर अपने हाथों की लकीरों में कुछ देख रही थी। हादिया, उसने अचानक पुकारा था कि हादिया की चीख निकलते निकलते रह गई। वो जल्दी से कुर्सी से उछल कर खड़ी हुई। साड़िम ने बहुत गौर से उसकी हरकत देखी। आर यू ओके? रिलैक्स, ये मैं हूँ। और जैसे उसके घबराने के बाद उसे रिलैक्स करने के लिए वजाहत देने लगा। मुझे कुछ बात करनी थी। जब हादिया कुछ पुरसुकून हुई तो साड़िम इतना कहते साथ उसके सामने वाली कुर्सी पर बैठ गया। उसने गौर से हादिया को देखा, जिसने बंद गले वाली कमीज़ पहन रखी थी। दुपट्टा उसका अच्छे से गले और सर पर था। बस उसके थोड़े बहुत बाल नजर आ रहे थे, यहाँ तक कि उसने कान की लुएं भी ढांपी हुई थी। वो हिजाब में ज़्यादा अच्छी लगती थी। साड़िम ने भी उसे ज़्यादातर हिजाब में ही देखा था। क्या तुम्हें इस शादी से कोई एतराज़ तो नहीं? मैं चाहता था एक बार खुद तुमसे बात कर लूँ। तुम मुझे अच्छी लगी हो, इसलिए मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। उसका मोहब्बत भरा लहजा बहुत नरम और दोस्ताना था, जिसे सुनते हुए हादिया की आंखों में बहुत तेज़ी से नमी जमा हुई। एक पल के लिए रात का मंजर नुमाया हुआ। उसका दिल चाहा कि वो मना कर दे, लेकिन क्या पता साड़िम से निकाह करने के बाद वो इस शैतान से बच जाए। उस शख्स की धमकी अभी भी कानों में गूंज रही थी, लेकिन वो इस शख्स को मज़ीद अपनी ज़िंदगी तबाह करने का मौका नहीं दे सकती थी। ठीक है, मुझे मंजूर है, मुझे कोई एतराज़ नहीं है। वो जल्दी से एक ही सांस में कह गई कि साड़ी बेसाख्ता मुस्कुरा पड़ा। अच्छी बात है, ठीक है, फिर हम दोनों कल निकाह की शॉपिंग के लिए चलेंगे। उसकी अगली बात पर हादिया परेशान हुई। लेकिन क्यों? वो बेसाख्ता दोबारा कुर्सी से उठ खड़ी हुई। क्या मतलब, तुम्हें निकाह का जोड़ा नहीं लेना? साड़िम ने वजाहत की तो वो एकदम खामोश हो गई। चलो फिर मिलते हैं, मुझे ज़रूरी काम है। इतना कहते साथ वो गार्डन से बाहर निकल गया और हादिया अजीब कश्मकश का शिकार हुई। अंदर अंदर से एक डर था, अगर इस शख्स से शादी हो गई तो वो उसके वजूद पर वो सारे निशान देख लेगा, फिर वो उसे नहीं छोड़ेगा। और अगर वो शादी के लिए मना करती है तो फिर वो शख्स नहीं छोड़ेगा। वो अजीब भंवर में उलझ गई थी, लेकिन वो हराम की बजाय हलाल रिश्ते की तरफ जाने का सोच चुकी थी। ये रात का वक्त था। आज साड़िम काम से काफ़ी लेट घर आया था। उसने जैसे ही लाउंज का दरवाज़ा पार किया तो अंधेरे ने उसका इस्तकबाल किया। इससे पहले वो सीढ़ियाँ चढ़ता अपने कमरे में जाता, अचानक उसे महसूस हुआ जैसे राहदारी में कोई खड़ा है। साड़िम चौकन्ना होता राहदारी में आगे बढ़ा और अचानक उस शख्स का बाजू पकड़े अपनी जानिब खींचा। लेकिन जैसे ही उस शख्स के चेहरे पर नज़र पड़ी वो हैरान रह गया। खालू, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? उसने उलझ कर पूछा था। आबिद साहब ने बहुत मुश्किल से अपना तेज़ होता तनफ़ुस दुरुस्त किया। कुछ नहीं बेटा, मैं तो बस पानी पीने आया था। तुम यहाँ खैरियत? आबिद साहब की बात पर साड़िम ने आसपास देखा। हैरानी की बात थी, वो पानी पीने के लिए आए थे, लेकिन वो किचन की बजाय यहाँ राहदारी में कमरे के पास क्यों खड़े थे? मैं अभी काम से आया हूँ, असल में आज काफ़ी लेट हो गया था। साड़िम की वजाहत पर वो उस बात में सर हिलाते हुए बिना कुछ कहे अपने कमरे में जाकर गायब हो गए। साड़िम ने एक नज़र राहदारी में देखा, यहाँ पर सिर्फ हादिया का कमरा था और कुछ भी नहीं था। कुछ मिनट बाद वो भी सीढ़ियाँ चढ़ता अपने कमरे में चला गया। लाहौर शहर पर अगली सुबह का आगाज़ हो चुका था। वो सारे नाश्ता कर रहे थे। नाश्ता करने के बाद साड़िम अपनी कुर्सी छोड़कर उठ खड़ा हुआ। मामा, मैं सोच रहा था आज मैं हादिया के साथ जाकर उसे निकाह का जोड़ा दिलवा दूँ, आपको कोई एतराज़ तो नहीं? उसने सीधा अपनी माँ से पूछा। और साड़िम की बात पर कितने ही लोगों ने अपने हाथ की मुठ्ठियाँ भींच कर गुस्सा काबू किया। राइमा गुस्से से तनफन करती उठी और अपने कमरे में जाकर गायब हो गई। नजमा बेगम खुलकर मुस्कुराई थी। बिल्कुल नहीं बेटा, मुझे क्यों एतराज़ होगा? जाओ तुम दोनों शॉपिंग करो, और हाँ, हादिया को अच्छा सा निकाह का जोड़ा दिलवाना।
انہوں نے سختی سے ڈانٹنے کے انداز سے کہا کہ ساڑی مسکرا دیا۔ ضرور، کیوں نہیں، جاؤ ہادیہ، تیار ہو آؤ۔ بات کی آخر میں اس نے ہادیہ کو مخاطب کیا جو نادیہ پھپھو کی طرف دیکھ رہی تھی۔ کیا میرا جانا ضروری ہے؟ اس نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ اس سے پہلے ساڑم کچھ کہتا نجمہ پھپھو بول پڑی۔ بالکل، تمہارا جانا ہی تو ضروری ہے، آخر تم نے ہی تو نکاح کا جوڑا پہننا ہے، تمہاری پسند کا ہونا چاہیے۔ شاباش جاؤ دونوں، پھپھو نے سنجیدگی سے کہا تھا۔ وہ بنا کچھ کہے اپنے کمرے میں آئی اور ایک مناسب سا جوڑا نکال کر پہنا، پھر سر پر حجاب کرتی ہوئی وہ چادر کندھوں پر لیتی ہوئی لاؤنج سے باہر نکل آئی۔ ساڑم گاڑی میں بیٹھا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ فرنٹ ڈور کھول کر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ ساڑم نے ایک نظر اسے سر تبیر دیکھا تھا، اسے ایسی ہی لڑکی پسند تھی جو پردہ کرے اور خود کو ڈھانپ کر رکھے۔ اس نے خاموشی سے ڈرائیو کرنا شروع کر دی۔ گاڑی لقمان ہاؤس سے باہر نکل آئی تھی اور اب شہر کی مختلف سڑکوں پر رواں دواں تھی۔ اچھی لگ رہی ہو، بے ساختہ ساڑم کے لبوں سے نکلا تھا کہ ہادیہ جو اپنی سوچوں میں الجھی ہوئی تھی چونک کر سیدھی ہوئی۔ جی، مجھ سے کچھ کہا؟ اس نے معصومیت سے پوچھا تھا کہ ساڑم کو بے ساختہ ہی اس کے خوبصورت چہرے پر جھی بھر کر پیار آیا۔ وہ واقعی بہت معصوم تھی۔ وہ نفی میں سر ہلا کر رہ گیا۔ کچھ نہیں۔ ہادیہ کے ذہن میں اچانک کوئی بات آئی۔ اس نے بہت مشکل سے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے۔ اگر آپ برا نہ منائیں تو ایک بات پوچھوں؟ وہ ڈرتے ڈرتے سوال پوچھ رہی تھی کہ ساڑم کے لبوں کو ایک خوبصورت مسکراہٹ نے چھوا۔ ایک کیوں، تم 100 پوچھ سکتی ہو، وہ اسی مسکراہٹ کے سنگ بولا تھا، اور ہادیہ اس کے چہرے میں پہلی بار کھو گئی۔ واقعی اس کی مسکراہٹ بہت خوبصورت تھی۔ وہ اگلے ہی پل اپنا دھیان دوبارہ ڈرائیونگ کی طرف کر چکا تھا۔ آپ نے مجھے ہی کیوں چنا؟ میرا مطلب ہے کہ رائمہ آپی وہ اتنی خوبصورت ہیں، وہ مجھ سے بڑی ہیں، سمجھدار ہیں، ویل ایجوکیٹڈ ہیں، پھر میں ہی کیوں؟ اسے یہ سوال پریشان کر رہا تھا جو اس کے لبوں تک آ ہی گیا۔ مال آ چکا تھا۔ ساڑم نے گاڑی پارکنگ ایریا میں روکی، پھر گاڑی سے باہر نکلا تو ہادیہ بھی گاڑی سے باہر نکل آئی۔ اس نے اب تک اس سوال کا جواب نہیں دیا تھا جو ہادیہ جاننے کے لیے بے چین تھی۔ وہ اس کے ساتھ ہی مال میں داخل ہوئے۔ دیکھو ہادیہ، اگر مجھے کسی خوبصورت لڑکی کو ہی اپنی بیوی بنانا ہوتا تو لندن جیسے ملک میں رہنے کے بعد میرا نہیں خیال کہ وہاں پر رائمہ سے زیادہ اچھی لڑکیاں نہیں تھیں۔ اگر خوبصورتی کی بات کی جائے تو پھر ایسے ممالک میں ہر دوسری لڑکی بہت خوبصورت ہوتی ہے۔ مجھے تمہاری جیسی لڑکی چاہیے تھی، باحیا، پردہ دار، سلجھی ہوئی، ایک سوبر سی، جس میں زیادہ غرور نہ ہو، جس کے سر پر دولت کا نشہ سوار نہ ہو، جو ہر قسم کے حالات کو مینیج کر سکے۔ مجھے رائمہ سے زیادہ تم اچھی لگی ہو کیونکہ مجھے تم پسند آئی ہو۔ اگر عام لفظوں میں کہوں تو یہ کہہ سکتی ہو کہ مجھے تم سے محبت ہو گئی ہے۔ وہ آخری بات اس کے کان کے پاس جھک کر کہتے ہوئے اس کا ہاتھ پکڑے بنا اس کے چہرے کے ایکسپریشن دیکھے آگے بڑھ گیا، اور ہادیہ سن ہو گئی۔ بے یقینی تھی جو چاروں سو پھیل گئی۔ وہ اس کے ساتھ نکاح کے ڈریس کے لیے شاپ میں آیا۔ اس نے ایک نظر ہادیہ کو دیکھا۔ تمہارا فیوریٹ کلر کون سا ہے؟ وہ ہادیہ سے پوچھ رہا تھا۔ میں سارے رنگ پہن لیتی ہوں، کوئی خاص پسند نہیں، آپ کوئی بھی لے لیں یا پھر جیسا آپ کو ٹھیک لگے۔ وہ ساری مرضی ساڑم پر چھوڑ چکی تھی کہ ساڑم گہرائی سے مسکرایا۔ ہادیہ جیسی لڑکیوں کی یہی تو اچھائی ہوتی ہے کہ وہ ہر چیز پر راضی ہو جاتی ہیں، ان کے ساتھ دماغ نہیں کھپانا پڑتا، ان کی ضد نہیں ہوتی۔ میرے خیال سے تمہیں اسکن یا ریڈ کلر میں کچھ پہننا چاہیے، ساڑم نے مشورہ دیا تھا۔ اوکے، جو بھی آپ کو اچھا لگے وہ لے لیں۔ وہ مکمل طور پر ساڑم پر ڈیپینڈ کر رہی تھی کہ ساڑم بس گہرائی سے مسکرا دیا، کیونکہ یہ ہادیہ کی زندگی کا پہلا ایسا لمحہ تھا جب کوئی اسے اس طرح شاپنگ پر لے کر آیا تھا اور اسے کہہ رہا تھا کہ اپنی پسند کی چیز لے لے۔ ہادیہ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی، اس لیے اس نے سب کچھ ساڑم پر چھوڑ دیا۔ نکاح کا جوڑا لینے کے بعد اس نے مزید کچھ کپڑے اور جوتے وغیرہ کچھ اپنی اور کچھ ہادیہ کی پسند سے لیے۔ اس کے بعد وہ دوپہر کے وقت گھر پہنچے تھے۔ جیسے جیسے نکاح کا دن قریب آ رہا تھا ویسے ویسے ہادیہ کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ اس نے کس قدر بہادری کے ساتھ نکاح کے لیے ہاں کر دی تھی، لیکن نکاح کی رات ہی ساڑم سارا سچ جان جائے گا، اس کے وجود پر کسی دوسرے مرد کے نشان وہ پہچان جائے گا۔ پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ شاید وہ ساڑم کا مان توڑ دے، وہ اسے طلاق دے دے، یا پھر شاید اسے اپنی زندگی میں کبھی بھی کوئی بھی جگہ نہ دے۔ شاید ہادیہ کو اس گھر سے نکال دیا جائے، لیکن فی الحال ہادیہ رسک لینے کے لیے تیار تھی۔ آخر کب تک وہ گھٹ گھٹ کر زندگی جیتی رہے؟ کوئی اسے مسلسل ہراس کر رہا تھا، اور ڈومیسٹک وائلنس ایسا جرم ہے جس پر اکثر عورتیں خاموش رہتی ہیں۔ کوئی بھی مرد کسی بھی عورت پر اپنا حق سمجھتے ہوئے اس پر ظلم کرتا ہے، اور عورتیں ڈرتے ہوئی اپنی زبان بھی نہیں کھول پاتی، اور ہادیہ بھی ایک لمبے عرصے سے اس ظلم کا شکار تھی۔ شاید ساڑم کا ساتھ اسے اتنا مان اور ہمت دے دے کہ وہ کسی کو بتا سکے کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، شاید کبھی کوئی اس کی زندگی سنوار دے۔ خیر، ہادیہ کی سوچوں کے دوران ہی اس کے نکاح کا دن آ چکا تھا۔ وہ بہت زیادہ گھبرائی تھی، دل بار بار پریشان ہو رہا تھا۔ وہ اس گولڈن اور سرخ رنگ کی فراک میں بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ ساڑم نے بھی آف وائٹ شلوار قمیض پہن رکھی تھی جو اس کی وجاہت پر بہت کھل رہا تھا۔ نکاح کا فنکشن بہت بڑا نہیں رکھا گیا،
छोटा सा ही फंक्शन था जो लुकमान हाउस में होना ही तय था। वो डरती घबराती अपना चेहरा भी उठा नहीं पा रही थी। नजमा फुफ्फो ने खुद उसके लिए ब्यूटिशियन हायर की थी, क्योंकि उनके ख्याल से उनकी बहू इतनी खूबसूरत लगनी चाहिए कि सारा जहां देखे। आखिर उनका इकलौता बेटा था, उन्हें भी तो कुछ अपने अरमान पूरे करने थे। वो सारे इस वक्त लाउंज में बैठे हुए थे। एजाबो कबूल के मरहले तय किए गए तो सबने दुआ के लिए हाथ उठाए, और आइमा तो अपने कमरे में बैठी थी। वो इससे ज़्यादा यहाँ पर बैठना बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। नादिया बेगम भी अंदर ही अंदर परेशान थी। उन्होंने अपनी बेटी के लिए सोचा था, लेकिन कहते हैं ना, नसीब में जो लिखा है वही मिलता है। कुछ देर बाद नजमा फुफ्फो ने हादिया को कमरे में जाने के लिए कहा। उसका दिल बहुत तेज़ी से घबराया था। चलो आओ, मैं तुम्हें कमरे में छोड़ देती हूँ। फुफ्फो की बात पर वो बेबसी से आंखें मीच गई। उसकी ज़िंदगी एक अजीब सी भंवर में उलझ गई थी। कम से कम अब हर रोज़ रात को वो शैतान उसके कमरे में दाखिल तो नहीं हो सकेगा। बस यही सोचते हुए वो फुफ्फो के साथ उठी और अब वो सीढ़ियाँ चढ़ती सारिम के कमरे में जा रही थी। फुफ्फो उसे बेड पर बिठाने के बाद कमरे से बाहर जा चुकी थी और जाने से पहले उसे हदायत करके गई थी। तुम यहाँ बैठो, मैं सारिम को भेजती हूँ। बस कुछ ही मेहमान थे जो लुकमान हाउस में मौजूद थे, क्योंकि निकाह की तकरीब सादगी से की गई थी। उसके सर में दर्द की ठीसें उठ रही थी और उसे परेशानी से बुखार हो गया था। आखिर वो सारिम को क्या वजाहत करेगी। वो उसकी बीवी बन गई थी, लेकिन फिर भी अंदर कहीं एक डर था जो केचुए की मानी डंक मार रहा था। कुछ देर गुजरी जब कमरे का दरवाज़ा खुला और सारिम कमरे में दाखिल हुआ। वो कदम कदम चलता हादिया के पास आ रहा था और हादिया अंदर तक खौफ से कांप रही थी। उसके पास बेड पर बैठा अब वो साइड टेबल का दराज खोल रहा था। साइड टेबल के दराज में से उसने कोई ज्वेलरी बॉक्स बाहर निकाला, फिर उसे खोला। हादिया का एक हाथ नरमी से पकड़ा। हादिया का सारा जिस्म पसीने से तर हो गया था। वो बहुत ज़्यादा खौफजदा थी। आगे कुआं और पीछे खाई थी। सारिम ने वो ब्रेसलेट निकाल कर हादिया की कलाई में पहना। ये तुम्हारी मुंह दिखाई का तोहफा। वो मुस्कुरा कर गोया हुआ था कि हादिया का दिल उछल कर हलक में आया। क्या हुआ, तुम इतनी परेशान क्यों हो रही हो? सारिम ने महसूस किया उसका जिस्म कांप रहा था। उसने हादिया की पेशानी छू कर देखी तो वो बुखार में झुलस रही थी। तुम्हें तो बहुत तेज़ बुखार है। सारिम पल में परेशान हुआ। हादिया ने मुश्किल मुस्कुराने की कोशिश की। वो शायद कुदरती घबराहट से हो गया। वो जल्दी से बहाना कर गई तो सारिम ने समझने वाले अंदाज में सर हिलाया। अगर आप बुरा ना माने तो मैं चेंज करना चाहती हूँ। उसने बढ़ाई हुई आवाज़ में बदबसी से सारिम को देखते सवाल पूछा था। तो सारिम दिल खोल कर मुस्कुराया था। तुम्हें कुछ भी मुझसे पूछ कर करने की ज़रूरत नहीं है। ये सारा तुम्हारा कमरा है, तुम जैसे कंफर्टेबल हो वैसे ही रहो, जाओ चेंज कराओ। वो मुस्कुरा कर कहते हुए कुछ पीछे हो गया तो हादिया ने सुकून की सांस ली। जल्दी से अलमारी की जानिब आई, अपना एक सूट निकाला और वॉशरूम में घुस गई। कल ही नजमा फुफ्फो ने उसके सारे कपड़े सारिम की कबर्ड में लगा दिए थे। आधे घंटे बाद वो चेहरा धोकर ज्वेलरी और मेकअप उतारने के बाद वॉशरूम से बाहर निकली तो सारिम बेड पर लेटा मोबाइल चला रहा था। वो अंदर तक खौफ से कांप रही थी। बहुत मुश्किल से वो बेड तक आई। वो मुझे आपसे कुछ बात करनी थी, उसने डरते हुए सारिम को मुखातिब किया, जो मोबाइल छोड़कर एकदम सीधा होकर बैठा। हाँ बोलो, क्या बात है? वो मुकम्मल तौर पर उसकी जानी मुतवज्जा था। मैं अभी कंफर्टेबल नहीं हूँ, मतलब आप समझ रहे हैं ना, मुझे कुछ वक्त। उसकी आंखों में बहुत तेज़ी से नमी जमा हुई थी कि वो अपनी बात भी पूरी नहीं कर पा रही थी। ये बात करते हुए वो ज़मीन में अंदर तक गिर गई थी। वो ऐसी बात नहीं करना चाहती, लेकिन उसकी मजबूरी थी। वो जानती थी अगर सारिम उसके करीब आया तो उसके गले और गर्दन पर उन निशानात को देख लेगा, इसलिए वो किसी भी हालत में सारिम को खुद के करीब भी नहीं आने दे सकती थी, वरना वो बदकिरदार कहलाई जाती। वो किस तरह सारिम को इस बात की वजाहत देगी कि वो बदकिरदार नहीं है? सारिम बेड से उठा और कदम कदम चलता हादिया के पास आया। तुम क्यों परेशान हो रही हो? रिलैक्स रहो, यहाँ कोई जल्दी नहीं है। मैं कौन सा तुमसे अभी रिश्ता बनाने की बात कर रहा हूँ, हमने सारी ज़िंदगी साथ रहना है। हादिया, तुम इतनी परेशान क्यों हो रही हो? वो उसके बाल चेहरे से एक साइड करते हुए बोला। उसने बहुत गौर से हादिया की शर्ट को देखा था, जिसने मुकम्मल तौर पर बंद गले वाली शर्ट पहन रखी थी। न जाने क्यों, लेकिन उससे ये बात बहुत अजीब लगती थी। वो हर वक्त बंद गले में रहती थी, या शायद उसे ऐसे गले पहनने की आदत होगी। कुछ था जिसने सारिम को अजीब सी बेचैनी में मुब्तला किया। हादिया एकदम हल्की फुल्की हो गई। वो झिझकती हुई सारिम से कुछ दूर हुई और अब जाकर बेड पर लेट चुकी थी और दिल ही दिल में खुदा से दुआ कर रही थी कि खुदा उसकी ज़िंदगी की आजमाइशों को उससे दूर ही रखे। कम से कम आज की रात वो शैतान उससे तंग करने के लिए यहाँ नहीं आएगा। सारिम भी सर झटकते हुए बेड की दूसरी जानिब आया और लेट चुका था। हादिया जल्दी से करवट लेकर सो गई। वो सारिम की लो देती नज़रों से बच जाना चाहती थी। अगली सुबह तक उसे बहुत तेज़ बुखार हो गया था। 2 दिन तक सारिम ऑफिस नहीं गया। वो उसके साथ ही था। उससे मेडिसिन भी ला कर दी थी। वो 2 दिन से कमरे में ही बंद थी और सारिम उसके साथ उसका मुकम्मल तौर पर ख्याल रखने के लिए मौजूद था। वो हर वक्त सोती जागती कैफियत में ही रहती थी और आज मुकम्मल तौर पर उसकी तबीयत ठीक हुई थी। सारिम किसी काम से कमरे से बाहर निकला, मगर वो घर में ही था। लेकिन इस बात से हादिया बेखबर थी। वो शीशे के सामने खड़ी अपनी शर्ट के बटन खोले मरहम लगा रही थी जब अचानक कमरे का दरवाज़ा खुला और सारिम अंदर दाखिल हुआ।
ये बहुत बेसाख्ता था और हादिया को खबर ना हो सकी कि सारिम कमरे में आ चुका है। वो इन जख्मों पर मरहम लगा रही थी। वो चाहती थी कि सारिम के देखने से पहले ये जख्म ठीक हो जाए, और सारिम उसके गले पर मौजूद सुर्ख निशाना देख चुका था। कुछ पल के लिए सारिम को जैसे यकीन न आया कि उसका सड़ा गला और गर्दन जगह जगह से जख्मी था। हादिया, उसने बेबसी से पुकारा था। जैसे ही सारिम की आवाज़ कमरे में गूंजी, हादिया के चेहरे का रंग उड़ गया। वो जल्दी से अपनी शर्ट का गला ठीक करती हुई पलटी। सारिम की आंखों में बेयकीनी देखते हुए हादिया की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ पड़ी थी। तो यानी कि वो जान गया था ये तुम्हारे गले पर क्या हुआ है? उसने बहुत संजीदगी से पूछा था। हादिया अंदर तक खौफ से लर्ज पड़ी। कुछ नहीं, शायद किसी कीड़े ने काटा। इससे पहले सारिम उसके पास पहुंचकर उसकी शर्ट सरका कर गले का जायजा लेता, वो जल्दी से बहाना बना गई। लेकिन सारिम को उसकी किसी बात पर यकीन नहीं आया। वो वाकई उसके करीब आने के बाद उसकी शर्ट एक साइड करने की कोशिश करने ही वाला था जब हादिया ने अपना दुपट्टा गले में डाल दिया। प्लीज़, उसने बेबसी से कहा था। वो नहीं चाहती थी कि सारिम ये सब कुछ देखे। लेकिन आज सारिम की आंखों में किसी किस्म की कोई भी नरमी नहीं थी। मुझे देखने दो, उसने इतनी सख्ती से कहा कि हादिया अंदर तक कांप गई। वो उसका दुपट्टा गले से निकाले शर्ट एक साइड करके उसके गले का जायज़ा ले रहा था, और उसने उसी बेयकीनी से हादिया का चेहरा देखा। ये किसने किया है? उसने इतनी सख्ती से पूछा कि हादिया ने अजियत से आंखें मींच ली। कितने ही आंसू थे जो टूट कर उसकी आंखों से बहे और गालों पर फिसल गए। मैं कुछ पूछ रहा हूँ हादिया, ये किसी कीड़े के काटने का निशान नहीं है। ये तो किसी इंसान ने तुम्हें टॉर्चर किया है। बताओ मुझे, ये किसने किया है? उसके लहजे में और एक एक लफ्ज़ में गुस्सा और सख्ती थी कि हादिया डरती जा रही थी। आपको कोई गलत फहमी हुई है सारिम, बस एलर्जी हो गई है। उसने जल्दी से बहाना गढ़ा था तो सारिम समझ गया वो झूठ बोल रही है। उसने अगले ही पल हादिया की शर्ट छोड़ दी। इतना भी बच्चा नहीं हूँ कि मैं एक इंसान के और एक कीड़े के काटने का फ़र्क न जान पाऊँ। तुम मेरी बीवी हो हादिया। कोई मसला है तुम्हें? कोई फिजिकली पेन दे रहा है? मुझे बताओ, मैं उस शख्स को अपने तरीके से डील करूँगा। तुम मुझ पर मुकम्मल तौर पर ट्रस्ट कर सकती हो, भरोसा रखो। मियाँ बीवी में बुनियादी चीज़ भरोसा होनी चाहिए। मुझे बताओ किसने किया है ये? सारिम ने एक बार फिर मोहब्बत से पूछना चाहा, लेकिन हादिया जानती थी कोई उसकी बात पर यकीन नहीं करेगा, इसलिए वो नफ़ी में सड़ हिला गई। सारिम के दिल में जैसे छन से कुछ टूट गया, तो उसे आज समझ आई थी वो क्यों हर वक्त बंद गले पहनती थी और अपने ये सारे जख्मों के निशानात छुपाती थी। तो ठीक है, तुम्हें अभी मुझ पर यकीन नहीं, कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे सच बताने का इंतज़ार करूँगा हादिया। लेकिन एक बात याद रखना, मुझसे सच छुपाने की कोशिश करोगी तो तुम्हें ही तकलीफ़ होगी। मैं तुम्हारी ज़िंदगी में आसानियाँ लाना चाहता हूँ। तुम मुझ पर भरोसा कर सकती हो, बट कोई बात नहीं, तुम वक्त ले लो। जब तुम्हारा दिल चाहे मुझे बताओ। तुम जब दिल चाहे मुझे बताना। वो 2 कदम उसके मज़ीद करीब हुआ। मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं उस शख्स का जीना हराम कर दूँगा जिसने तुम्हें तकलीफ़ दी है। ये मत समझना कि मैं तुम्हें छोड़ दूँगा। इतना कहते साथ सारिम कमरे से बाहर निकल गया और वो पीछे किसी टूटी बिखरी लड़की की तरह ढह गई। वो बामुश्किल कदम कदम चलती बेड तक आई, फिर वहीं बेड के किनारे पर टिकी दोनों हाथ चेहरे पर रखे वो खुलकर रोई थी। काश वो सारिम को बता सकती ये सब किसने किया है, लेकिन ये सब बहुत मुश्किल था। उसके अंदर इतना हौसला नहीं था। वो किसी से अपनी तकलीफ़ बांटती। सारिम ने भी उसे कुछ वक्त दे दिया था। वो जान गया था कि वो इस रिश्ते को अभी क्यों नहीं अपनाना चाहती, क्यों वो इस रिश्ते से भाग रही है। वो परेशान थी, वो मेंटली तौर पर अपसेट थी। उसे पहले रिलैक्स होने की ज़रूरत थी। उससे पहले मान और भरोसा देने की ज़रूरत थी। 2 दिन मज़ीद गुजर चुके थे। ये रात का वक्त था। सारिम तैयार होकर कमरे से बाहर निकला। वो नजमा बेगम के साथ उनकी किसी रिश्तेदार के यहाँ जा रहा था। उन्होंने हादिया से जाने के लिए पूछा था, लेकिन हादिया को पहले ही बुखार हो गया था। वो बामुश्किल ठीक हुई थी, इसलिए सारिम ने मना कर दिया कि वो घर में ही ठीक है। वो नहीं चाहता था कि वो आधी रात को सफ़र करे और उसकी तबीयत दोबारा ख़राब हो जाए। रात गहरी हो रही थी। आधे रास्ते में जाकर ही बारिश काफ़ी तेज़ बरसने लगी थी, और जिस रास्ते से उन लोगों ने जाना था वो रास्ता भी काफ़ी ख़तरनाक सा था। इसलिए बरसती बारिश में वहाँ सफ़र करना मुनासिब नहीं था। इसलिए नजमा बेगम ने मौसम देखते हुए वापसी की राह लेने के बारे में सोचा। आज सारिम कहीं नहीं था। उसे बहुत डर लग रहा था। वो बेड के पास बैठी थी जब आधी रात के वक्त दरवाज़ा खुला। बाहर आसमान पर बहुत ज़ोरों से बादल गरजे थे। उसे बहुत बुरी आदत थी, वो दरवाज़ा ला करके नहीं सोती थी, और आज भी कमरे का दरवाज़ा खुला था। और वैसे भी अगर वो ला कर भी लेती तो उस शख्स के पास इस घर के सारे कमरों की डुप्लीकेट चाबियाँ थीं। हादिया का नन्हा सा दिल खौफ से काम गया। वो नफ़ी में सर हिलाती पीछे हो रही थी, और वो शख्स आंखों में खबासत लिए उसके करीब आ रहा था। तुम्हें क्या लगा था तुम सारिम से निकाह कर लोगी तो उसकी दस्तरस में चली जाओगी? अब मैं तुम्हें किसी भी मर्द के काबिल नहीं छोड़ूंगा। वो शख्स हवस की आग लिए कहता हुआ हादिया के मज़ीद करीब आया। खुदा के वास्ते मुझसे दूर रहो, मैं सारे घर वालों को चीख चीख कर बता दूंगी कि तुम कितने घटिया शख्स हो। वो बेबसी से चिल्लाई थी। उसकी बस हो गई थी। आखिर कब तक वो किसी के बेजा जुल्म बर्दाश्त करती? अच्छा,
तो तुम बताओगी, मैं तुम्हें इस काबिल ही नहीं छोड़ूंगा। अगले ही पल वो शख्स हादिया को बालों से दबोचते हुए धारा था। हादिया की चीखें निकल गईं। छोड़ो मुझे, तुम शैतान हो शैतान, वो हिज़यानी अंदाज में चीखी थी। इससे पहले वो शख्स हादिया को कोई नुकसान पहुंचाता, दरवाज़ा एक धार से खुला। हादिया की नज़र अचानक दरवाजे की तरफ उठी, जहां आध खुले दरवाजे में सारिम खड़ा था। सारिम को देखते हादिया सुन रह गई। एक बार तो वो शख्स भी घबरा गया था। सारिम ने तो सुबह वापस आना था, फिर वो आधी रात को वापस आ गया, कैसे आ गया? सारिम अगले ही पल आगे बढ़ा और उस शख्स के चेहरे पर मुक्कों की बरसात कर दी। और हादिया एक साइड खड़ी खौफ से कांप रही थी। हिम्मत कैसे हुई मेरी बीवी को हाथ लगाने की? वो सारे लिहाज तोड़ता हुआ चीखा था। मुकाबिल का चेहरा मुक्कों से लाल कर गया था। हादिया वहीं ज़मीन पर खौफजदा सी बैठ गई थी। सारिम के चीखने पर सारे घर वाले ही परेशानी से इकट्ठे हो गए और नादिया बेगम की चीखें निकल गई थी। उन्होंने आगे बढ़ते हुए सारिम को दूर किया और आबिद साहब को ज़मीन से उठाया। वो पे दर पे उनके चेहरे पर मुक्के मार रहा था। तुम्हारा दिमाग तो नहीं खराब हो गया? ये क्या कर रहे हो? नादिया बेगम खौफ से कहते हुए चीखी थी। सारिम ने एक नज़र ज़मीन पर बैठी हादिया को देखा, जो दोनों हाथ कानों पर रखे घुटी घुटी सिसकियों के साथ रो रही थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा, ये शख्स जो एक जवान बेटी का बाप है, किस तरह से किसी दूसरे की बेटी पर गंदी नज़र डाल सकता है? किस तरह ये किसी दूसरे की बेटी को गलीज हाथों से छू सकता है? सारिम गुस्से से चीखा था। क्या बोल रहे हो सारिम, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है? आशिर भी गुस्से से चीखा। मेरा दिमाग बिल्कुल ठीक है। ये शख्स आधी रात को मेरे कमरे में मेरी बीवी के पास क्या कर रहा था? अगले ही पल सारिम ने हादिया का बाजू पकड़े उसे उठाया और फिर उसके गले से शर्ट सरका कर सबको दिखाई। ये क्या है? ये सब कुछ किया है? न जाने ये कितने अरसे से मेरी बीवी को अजियत दे रहा है। और आप लोगों ने क्या सोचा कि मैं उनकी उम्र का लिहाज करके उन्हें छोड़ दूंगा? सारिम का दिमाग जैसे घूम रहा था और हादिया बेबसी से सुन होते जिस्म के साथ अचानक ही सारिम से लिपट गई। उसे बहुत खौफ महसूस हो रहा था। ये वो वाहिद शख्स था जिसने बिना किसी वजाहत के हादिया पर यकीन कर लिया था। मामा, हम यहाँ नहीं रहेंगे। हम आज अभी और इसी वक्त इस घर से जा रहे हैं। वो इतनी सख्ती से बोला कि नजमा बेगम एकदम खामोश होकर रह गई। मेरी मौजूदगी में ये मेरी बीवी पर जुल्म करते हैं। न जाने हमारे यहाँ आने से पहले उन्होंने इस मासूम के साथ क्या क्या किया होगा। उसका बस नहीं चल रहा था वो आबिद साहब की जान ले ले। जो खुद एक बेटी का बाप था, अपनी बेटी की उम्र जितनी लड़की के साथ इस तरह की नाजेबा हरकत करते। उस शख्स को शर्म आनी चाहिए थी। नादिया बेगम बेयकीनी और फटी फटी निगाहों से हादिया और सारिम को देख रही थी। उन्हें खुद यकीन नहीं हो रहा था कि उनकी भतीजी के साथ उनके घर में जुल्म होता रहा। सारे कमरे से बाहर निकल गए थे और उसने हादिया को बेड पर बिठाया और अब उसके मुंह से पानी का गिलास लगा रहा था। मैंने कहा था मुझे बता दो वो शख्स कौन है, लेकिन नहीं, तुम्हें भी मुझ पर यकीन नहीं था। जैसे ही हादिया का रोना कुछ कम हुआ, वो उस पर ही गुस्से से बरस पड़ा और हादिया एकदम सहम कर फिर से रोने लगी। तो सारिम को गुस्सा आया। भला उस पर गुस्सा करने की क्या ज़रूरत थी? वो वहीं गुस्से से कमरे में चक्कर काटने लगा। कुछ देर तक खुद को काम डाउन किया, फिर दोबारा उसके पास बैठा। हादिया, रोना बंद करो, चलो शाबाश। इस बार उसने मोहब्बत समोए लहजे में कहा कि हादिया मज़ीद ऊंची आवाज़ में रोने लग गई। वो ज़मीन से उठा, उसके पास बेड पर बैठा और बिना कुछ कहे अपने सीने से लगा लिया। हादिया उसका सहारा मिलते मज़ीद ऊंची आवाज़ में फूट फूट कर रोने लगी। जब वो रो रो कर थक गई तो फिर उसने अपने अंदर चलती तकलीफ़ को बाहर निकालने का फ़ैसला किया। मैं कैसे बताती कि जिस शख्स के घर में रह रही हूँ वो शख्स मुझ पर गंदी नज़रें रखता है। उस शख्स की आंखों में मेरे लिए हवस है। हर रोज़ आधी रात को मेरे कमरे में आकर मुझे हरास करता है और मुझ पर अपनी दरिंदगी का जोम दिखाता है। मैं कैसे बताती साड़ी, मेरा इस दुनिया में कौन था? सिर्फ एक ये ठिकाना ही मेरा बचा था। आशिर भाई क्या मुझ पर यकीन करते? क्या फूफो यकीन करती? उन्हें तो यही लगता कि मैं झूठ बोल रही हूँ, मैं गलत हूँ। मैं कैसे बताती, मेरा तो कोई था ही नहीं। साड़िम, वो उसके सीने से लिपटी हिचकियों के साथ रोते हुए बामुश्किल बोल रही थी कि साड़िम को बेसाख्ता तकलीफ़ हुई थी। बस आज के बाद तुम्हारे पास ये साड़िम है। आज के बाद कोई भी तुम पर नज़र उठाकर देखने की हिम्मत नहीं करेगा। हम आज ही यहाँ से अपने घर शिफ्ट हो जाएंगे। वैसे भी रेनोवेशन का काम तकरीबन हो चुका है। मैं तुम्हें मज़ीद इस जालिम माहौल में नहीं रहने दूंगा। वो उसके माथे पर लब रखते हुए उससे मज़ीद अपने सीने में भींचे अपने डर को ख़त्म करने की कोशिश कर रहा था। अगर वो कुछ देर मज़ीद लेट हो जाता तो क्या होता? वो क्यों अनजान रहा? इतने दिनों से इस घर में रह रहा था, लेकिन उसे क्यों एहसास नहीं हुआ? उसकी आंखों के सामने वो मंजर नुमाया हो रहे थे। उसका लाउंज में किसी साए को देखना, आबिद साहब का आधी रात को राहदारी में खड़े होना। बहुत देर के बाद जब हादिया कुछ पुरसुकून हुई, उसका जिस्म भी कांपना बंद हुआ, तो साड़ी उसे लेकर बेड पर आया। उसके पास बेड पर लेटकर उसने हादिया को अपने हसाड़ में लिया। फिर उसके बालों में उंगलियां चलाने लगा और वो भी डरती हुई उसके सीने से लिपट गई। वो उसे अपने हसाड़ में लेकर उसकी हिफाजत कर रहा था। उसे एहसास दिला रहा था कि जब तक वो मौजूद है अब हादिया को कोई छू नहीं सकता। वो भी पुरसुकून होती उसके सीने में लिपटी हुई ही सो गई। अगली सुबह का आगाज़ हो चुका था। हादिया ने सारे कपड़े वगैरह पैक कर लिए थे।
کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی۔ ساڑم جو لیپ ٹاپ کھولے کوئی ضروری کام کر رہا تھا، اس نے دروازے کی طرف دیکھا۔ آدھ کھلے دروازے میں نادیہ پھپھو کھڑی تھی۔ کہ میں اندر آ جاؤں؟ وہ پوچھ رہی تھی۔ ساڑم نے اس بات میں سر ہلایا۔ آ جائیں خالہ۔ کل رات کی نسبت وہ اب کچھ بہتر لگ رہا تھا۔ وہ اندر داخل ہوئی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میرے ہی گھر میں میری پیٹھ پیچھے اتنا کچھ ہوتا رہا۔ میں جانتی ہوں ساڑم، میں معافی کے قابل نہیں، لیکن پھر بھی میں چاہتی ہوں تم مجھے معاف کر دو۔ ہادیہ تکلیف میں رہی اور میں کبھی جان ہی نہ پائی۔ پھپھو کے لہجے میں بے بسی اور تکلیف تھی کہ ساڑم کے لبوں کو ایک طنزیہ مسکراہٹ نے چھوا۔ آپ کیسے جان پاتی خالہ؟ آپ نے کبھی اسے بیٹی سمجھا ہی نہیں۔ مائیں تو بیٹیوں کی تکلیف سمجھ جاتی ہیں، وہ جان جاتی ہیں کہ ان کی بیٹی کس حال میں ہے، لیکن آپ نے کبھی بیٹی سمجھا ہی نہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ معافی مانگنے سے آپ کا گلٹ کم ہو جائے گا تو میں نے آپ کو معاف کیا، لیکن آج کے بعد میں کبھی بھی ہادیہ کو اس گھر میں نہیں آنے دوں گا۔ نہ جانے وہ کتنے سالوں سے اس اذیت میں جیتی آئی ہے۔ آپ کو احساس بھی ہے اگر کوئی یہی سب آپ کی بیٹی رائمہ کے ساتھ کرے تو آپ کو کیسا محسوس ہو، لیکن نہیں، آپ کو محسوس نہیں ہو سکتا، آپ صرف شرمندہ ہو سکتی ہیں۔ خالہ سچ تو یہ ہے کہ جو کچھ ہادیہ کے ساتھ ہوا اس میں آپ بھی برابر کی قصوروار ہیں۔ آپ نے کبھی یہ جاننے کی کوشش نہیں کی کہ ہادیہ اس گھر میں کس طرح رہ رہی ہے، بس اسے گھر میں جگہ دے دی کافی تھا۔ آپ کو لگا کہ آپ اپنے فرض سے سبکدوش ہو گئی ہیں۔ ہادیہ کو اگر آپ نے ماں بننے کی کوشش کی ہوتی تو وہ بھی آپ سے اپنا غم بانٹ لیتی، لیکن پھر بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ معافی آپ کی شرمندگی کو کم کر سکتی ہے تو جائیں، میں نے آپ کو معاف کیا، لیکن آج کے بعد میں کبھی بھی ہادیہ کو اس گھر میں نہیں آنے دوں گا، اور یہ میرا اٹل فیصلہ ہے۔ ہادیہ کے لیے اس کا شوہر کافی ہے۔ اس کے ایک ایک لفظ میں مضبوطی تھی کہ ہادیہ بس خاموشی سے بھیگی آنکھوں کے ساتھ اس شخص کو دیکھتی رہ گئی۔ واقعی خدا نے اسے ایک عظیم شخص سے نوازا تھا۔ شام سے پہلے ہی وہ تینوں لقمان ہاؤس سے نکل آئے تھے۔ آدھے گھنٹے کی مسافت کے بعد ان کا بنگلہ آ چکا تھا۔ وہ پھپھو اور ساڑم کے ساتھ گاڑی سے باہر نکل کر بنگلے میں داخل ہوئی۔ وہ بنگلہ لقمان ہاؤس سے بھی زیادہ بڑا اور خوبصورت تھا۔ ساڑم اس کا ہاتھ پکڑے اب اپنے کمرے میں داخل ہو رہا تھا۔ یہ رہا ہمارا کمرہ، یہاں ہم دونوں رہیں گے۔ وہ بہت خوبصورت اور بہت بڑا بیڈ روم تھا۔ ہادیہ کی آنکھیں مسکرائی تھیں، اسے زندگی میں پہلی بار کوئی کمرہ اچھا لگا تھا۔ کم سے کم یہ لقمان ہاؤس میں بنا کوئی قید خانہ نہیں تھا۔ ساڑم اب اسٹڈی ٹیبل پر اپنا لیپ ٹاپ رکھ رہا تھا جب وہ قدم قدم چلتی ساڑم کے پاس آئی۔ ساڑم، اس نے دھیرے سے پکارا تھا۔ ساڑم چونک کر سیدھا ہوا۔ ہاں۔ اگلے ہی پل وہ بنا کچھ کہے اس کے سینے سے جا لگی کہ ساڑم بس مسکرا دیا۔ یہ وہ لڑکی تھی جو اسے اس ساری زندگی میں سب سے زیادہ اچھی لگی تھی۔ وہ لندن جیسے ملک میں رہنے کے باوجود کبھی کسی حسینہ پر اس طرح سے فدا نہیں ہوا جس طرح سے اس لڑکی نے اسے کچھ ہی دنوں میں کر دیا تھا۔ تھینک یو سو مچ۔ آپ نے مجھے مان دیا اپنی محبت کا۔ اگر آپ نہ ہوتے تو شاید میں ساری زندگی ظلم کو برداشت کرتی رہتی، اور شاید اس ظلم کو برداشت کرتے ہوئے ہی مر جاتی۔ آپ نے مجھ پر کوئی شک نہیں کیا، آپ نے مجھے سمجھا، آپ نے مجھ پر بھروسہ کیا، آپ نے مجھے مان بخش دیا۔ میں بہت خوش قسمت ہوں کہ آپ میرے شوہر ہیں۔ وہ بھیگی آنکھوں کے ساتھ اس کے سینے سے لپٹی کہہ رہی تھی کہ ساڑم کے دل میں گویا ایک سکون اترا تھا۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا ہادیہ، رشتہ کوئی بھی ہو پہلے بھروسہ ہوتا ہے، اور میں ان مردوں میں سے نہیں ہوں جو اپنی عورتوں پر بھروسہ ہی نہیں کرتے۔ جب تک تم میرے ساتھ ہو تم ہمیشہ مجھے محبت میں اس طرح ہی نرم دل پاؤ گی۔ تم ہی تو میرا مان ہو۔ آج کے بعد کبھی بھی مجھ پر بھروسہ کرنا، آج کے بعد کبھی بھی مجھ سے کوئی بات مت چھپانا۔ ہمیشہ مجھ پر بھروسہ کرنا، باتیں چھپانے سے مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ اسے سنجیدگی سے سمجھا رہا تھا، اور ہادیہ سمجھنے والے انداز میں سر ہلا رہی تھی۔ تمہیں کوئی بھی مسئلہ ہو تو تم مجھ سے شیئر کرو گی، میں تمہارے ہر مسئلے کا حل نکالوں گا، سمجھ رہی ہو؟ اس کا چہرہ اوپر کیے اس کی تھوڑی پر لب رکھتے ساڑم نے تردید چاہی تو وہ شرمائی گھبرائی سی اس بات میں سر ہلا گئی۔ ساڑم نے اسے کتنے وقت کے بعد آج پرسکون دیکھا تھا۔ اس خوبصورت بنگلے میں وہ بہت پرسکون ہو گئی تھی۔ اس دن کے بعد سے وہ دوبارہ کبھی لقمان ہاؤس نہیں گئی۔ نجمہ بیگم یا ساڑم جا کر کبھی مل آتے تھے لیکن وہ کہیں نہیں گئی۔ ساڑم کا اس کی زندگی میں آنا کسی نیکی جیسا تھا۔ وہ شخص بہت اچھا تھا، اسے سمجھتا تھا، اس پر بھروسہ کرتا تھا، اس سے مان دیتا تھا، اور اس سے محبت بھی بہت کرتا تھا۔ ہادیہ نے جس طرح دکھوں میں اپنی زندگی گزاری، اس کے بعد خدا نے بھی اسے ایک سکون دے دیا تھا، اور وہ سکون ساڑم تھا۔ ختم۔ اگر آپ کو ناول اچھا لگا ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں۔